ललकार पाकिस्तान के ऐसे कमांडो की दास्तान जो लड़ाई झगड़े को पसंद नहीं करता था। सियासत ने, हालात ने और पुलिस ने उससे उसका प्यार छीन लिया। वो आदमी बेजार हो गया। फिर एक दोस्त ने उसकी ज़िंदगी बदल दी। वो दिन ब दिन फुलादी जिस्म और इरादों का मालिक बनकर अपने और मुल्क दुश्मनों पर टूट पड़ा। दास्तान की तरफ चलने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करके अपनी मोहब्बत का सबूत दें। शुक्रिया। ललकार किस्त नंबर 59। फरा ने मुझे अपनी बाहों में ले लिया। मैं आपको कुछ नहीं होने दूंगी, मैं अपनी जान दे दूंगी, लेकिन अपने भाई पर आंच नहीं आने दूंगी। तब एकदम में हड़प्पा के खंडरात पहुंच गया। वह गर्मा की नहायत गर्म और सुनसान दोपहर थी। धूल उड़ रही थी, भगोले चकरा रहे थे। मेरे हाथ में सरबत का हाथ था। हम भाग रहे थे, जायपना तलाश कर रहे थे। गहरे सांवले चेहरे और सुर्ख आंखों वाले कुछ कदीम लोग हमारे पीछे थे। प्यास से मेरे जिस्म में दरारें पड़ रही थी। मेरी जुबान खुश्क चमड़े का टुकड़ा होकर रह गई थी। मेरे गले में जहरीले कांटे चुभ रहे थे। फिर मेरे कानों से वही भारी आवाज़ टकराई जो इस नीम बेहोशी व नीम बेहोशी में गाहे बगाए मेरी समात में दाखिल होती थी। ये भारी आवाज़ कुरख्त लहजे में कह रही थी, मुंह खोल। मैंने लबों को हरकत दी। ठंडा पानी आब हयात की तरह मेरे होठों, दांतों और जुबान से टकराया। फिर गले के जहरीले कांटों को अपनी ठंडक से नापने लगा। लगता है कि होश में आ रहा है। नस्वानी आवाज़ मेरे कानों में पड़ी। शायद ये वही औरत थी जिसके सीने से मैंने शीर ख्वार बच्चे को चिमटे देखा था। गनूदगी और बेदारी के रेले आते रहे। फिर मेरी बेहोशी शायद नींद में बदल गई। मैं अपने इर्द गिर्द देखने के काबिल हुआ। कमरे में ट्यूबलाइट रोशन थी। वाल क्लॉक की सुइयां 9 बजे का वक्त बता रही थी। मेरे बाजू पर ग्लूकोज की ड्रिप लगी हुई थी। बड़ी सुस्त रफ्तारी से एक एक कतरा गिर रहा था। मेरे गिर्द रस्सियों की मजबूत बंदिशें बदस्तूर मौजूद थी। सिर्फ वो बाजू आज़ाद था जिस पर इंजेक्शन वगैरह के लिए कैडोला लगा हुआ था। मैंने किसी को पुकारने के लिए मुंह खोला, लेकिन फिर ठठक गया। मुझे साथ वाले कमरे से बातों की मद्दम आवाज़ आ रही थी। यकीनन ये वही तवाइफ नुमा औरत थी जिससे पहले भी मेरी मुलाकात हो चुकी थी। वो फ़ोन पर किसी से बात कर रही थी। गारबल समझ रही थी कि मैं सो रहा हूँ या नीम बेहोशी के आलम में हूँ। लगता था दूसरी तरफ इसकी कोई बेतकल्लफ सहेली है। उसने कहका लगाया और बोली, हाय हाय, अब मैं तुझसे क्या छुपाऊंगी। अगर 4 पैसे हाथ आए होते तो सबसे पहले तेरा कर्जा उतारती। तेरे सर की कसम, मैं तुझसे भला झूठ बोल सकती हूँ। नहीं, ये तो ठीक है कि आबादी में सबसे खाता पिघलता घर वही था, पर अंदर से कुछ मिला नहीं। ऊपरी से वो गड्डी वाला मसला हो गया। हाँ, रशीद, माजू और काला अंदर बड़े हुए थे। गुलजार और जीरा बाहर पहरा दे रहे थे। वो खबीर शायद छत पर था। उसने ऊपर से देख लिया, घर में लोग वाड़ाए हैं। उसने साथ वाली छत पर छाल मारी और वहां से बाहर सड़क पर आ गया। अब देखो अल्लाह की मर्जी। और रशीद वाली गड्डी में ही बढ़ गया। गड्डी की चाबी भी गड्डी के अंदर ही थी। उसने स्टार्ट कर ली। गड्डी तो चला दी। गुलजार और जीरे ने जब देखा कि अपनी ही गड्डी हाथ से निकलने लगी है तो दूसरी गड्डी में बैठकर उसके पीछे दौड़े। बत्ती वाले चौक से थोड़ा पहले बड़ी बागीची के पास जिस खबीज ने गड्डी उल्टा दी, उसके सार और मोढे पर सख्त चोटें आई हैं। गुलजार और जीरे के दिमाग ने ठीक काम किया। उन्होंने अपनी गड्डी रोक दी और 2-4 राहगीरों के साथ मिलकर इस खबीज को अपनी गड्डी में डाल लिया। लोगों ने यही समझा कि वो उसे अस्पताल ले जा रहे हैं। वो उसे यहाँ ले आए। दूसरी तरफ से कुछ पूछा गया। तबिंदा ने हंसते हुए जवाब दिया, रशीद और माजू का क्या बनना था। जब उन्होंने अंदर से देखा कि अपनी दोनों गड्डियों ने एकदम आगे पीछे दौड़ लगा दी है तो वो डर गए। उन्होंने समझा कोई खतरा हो गया है। वो भी घर से निकलकर पिछली आबादी की तरफ भाग गए। तबिंदा करीबन 10 मिनट तक बातें करती रही। इसकी बातों से पता चल रहा था कि ये कुछ जराइम पेशा लोग हैं। इनमें से रशीद नाम का बंदा इस औरत का रस्मी या असली खामद है। बाकी उसके रस्मी देवर बने हुए हैं। इस चरम
نوجوان عورت کی 80-90% باتیں میرے کانوں تک پہنچ رہی تھی۔ ان باتوں سے مجھے ایک حیران انکشاف ہوا، اور وہ انکشاف یہ تھا کہ میں ایک شدید غلط فہمی کا شکار ہوا ہوں۔ اس رات ہمارے گھر میں گھسنے والے بندے صرف اور صرف وارداتیے تھے۔ ان کا میڈم صفورہ یا سیٹھ سراج وغیرہ سے کوئی تعلق نہیں تھا، اور نہ ان میں شیرہ یا بختیارہ وغیرہ شامل تھے۔ مجھے اپنے دل و دماغ میں درد کی ٹیسیں محسوس ہوئی۔ اس کا مطلب تھا کہ یہ صرف میرے اندرونی اندیشے تھے جنہوں نے مجھے حالات کی ایک بالکل غلط تصویر دکھائی، اور میں ان وارداتیوں کو میڈم کے ہکارے سمجھ کر اندھا دھند وہاں سے بھاگ نکلا۔ دوسرا غلط اتفاق یہ ہوا کہ میں نے موقع سے بھاگنے کے لیے انہی وارداتیوں کی گاڑی استعمال کر لی۔ ظاہر ہے انہوں نے اپنی گاڑی کا پیچھا تو کرنا ہی تھا۔ ان کے پاس کور کے طور پر دوسری گاڑی موجود تھی۔ وہ اس پر میرے پیچھے آیا۔ نتیجے کے طور پر میں یہاں زخمی حالت میں اس چار دیواری میں آ پھنسا۔ مجھے اپنے آپ پر غصہ آنے لگا۔ یہ سب کچھ اس طرح کیوں ہوا؟ کیوں میں نے اس سارے معاملے کو میڈم صفورہ اور نادیہ وغیرہ سے نتھی کر دیا؟ اگر میں کچھ اور نہ بھی کرتا، بس پڑوسی زید حسین کو بتا دیتا اور وہ شور مچا کر محلے والوں کو جگا دیتا، تو وارداتیوں نے راہ فرار اختیار کر لینی تھی، اور ممکن تھا ان میں سے ایک دو پکڑے بھی جاتے۔ مگر میری شدید غلط فہمی اور جلد بازی کی وجہ سے صورتحال کیا سے کیا ہو گئی۔ وہ مناظر میری نگاہوں میں گھومنے لگے۔ میں نے کمرے میں ایک شخص کو عمران کی جیکٹ کا معائنہ کرتے دیکھا تھا، اور میرے دماغ نے اس کے سوا اور کچھ سوچا ہی نہیں تھا کہ یہ میڈم صفورہ کے لوگ ہیں، اور انہیں نادیہ کے زخمی ہونے کی اصل وجوہات معلوم ہو چکی ہیں۔ تو عمران ٹھیک ہی کہتا تھا کہ میں ان لوگوں میں سے تھا جو اپنی اندرونی ناتوانائیوں کے سبب حالات کا بدترین پہلو دیکھتے ہیں۔ دنیا جہاں کے اندیشے انتہائی برخفتاری سے ان کے دماغ میں داخل ہوتے رہتے ہیں۔ تابندہ سیل فون پر اپنی گفتگو ختم کر کے میرے والے کمرے میں چلی آئی۔ کچھ دیر تک ایک الماری میں سے کچھ تلاش کرتی رہی۔ میں آنکھیں بند کیے بے سدھ پڑا رہا۔ وہ میری طرف آئی اور میرے پاؤں کے انگوٹھے کو ہلا کر بولی، اوے اٹھ جا، کب تک مردے کی طرح بے سدھ پڑا رہے گا؟ جو چند تو نے چڑھانا تھا وہ تو چڑھا دیا ہے۔ میں نے کسمسا کر آنکھیں کھول دی۔ وہ مجھے ترس بھری نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ پانی پیے گا؟ اس نے پوچھا۔ میں نے نفی میں سر ہلایا۔ شاید گلوکوز کی وجہ سے پیاس محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ کچھ نہ کچھ پی لے، پھر تو شاید تیری قربانی ہو ہی جانی ہے۔ وہ کھڑکی کا پردہ درست کرتے ہوئے بولی۔ اس کا رخ دوسری طرف تھا۔ پتہ نہیں کہ وہ کیا کہہ رہی تھی۔ وہ میری طرف مڑی تو میں سوالیہ نظروں سے اسے دیکھنے لگا۔ ایسے کیا دیدے پاڑ پاڑ کر دیکھ رہا ہے؟ میں نے کوئی غلط بات تو نہیں کہہ دی ہے؟ تو نے اپنے پاؤں پر خود کلاڑی ماری ہے۔ لگتا ہے تجھے اور تیرے یاروں کو کسی پیر فقیر کی بددعا لگ گئی ہے۔ پتہ نہیں تم کیا کہہ رہی ہو، میں نے نہایت نحیف آواز میں کہا، اور اپنی آواز خود مجھے اجنبی لگ رہی تھی۔ وہ میرے قریب کرسی پر بیٹھتے بولی، تو شکل سے تو پڑھا لکھا منڈا لگتا ہے، پھر تو ایسے خطرناک لوگوں کے چکر میں کیسے پڑ گیا؟ کون لوگ؟ میں کہا، وہی جن کے تو نام لے رہا تھا، عمران اور پتہ نہیں دوجا نام کیا تھا، کمال کے اقبال۔ میں چکرا گیا۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ میں نے کب ان کے نام لیے تھے۔ اچانک مجھے لگا شاید میں بخار کی بے ہوشی میں کچھ بڑبڑاتا رہا ہوں۔ تبیندہ نامی یہ عورت بددستور مجھے دیکھ رہی تھی۔ مجھے لگا جیسے میں پھانسی کا مجرم ہوں اور مجھے پھانسی گھاٹ کی طرف لے جایا جانے والا ہے، یا پھر ایک جانے والا مریض ہوں اور کسی ایسے آپریشن کے لیے آپریشن تھیٹر کی طرح روانہ ہونے والا ہوں جس سے میرے بچنے کے امکانات نہ ہونے کے برابر ہیں۔ تبیندہ کے دیکھنے کا انداز نے مجھے انجانے خوف میں مبتلا کر دیا تھا۔ اگلے 2-4 منٹ میں میرے اور تبیندہ کے درمیان جو بات ہوئی اس نے مجھ پر ایک اور لرزہ خیز انکشاف کیا، اور یہ انکشاف یہ تھا کہ میں شدید بخار کے دوران بڑبڑاتا رہا ہوں۔ میں نے بہت سارا جان بولا ہے، ان میں کچھ ایسی باتیں بھی شامل ہیں جو مجھے ہرگز نہیں کہنی چاہیے تھی۔ میرے جسم کے ہر مسام میں سے پسینہ بہہ نکلا۔ مجھے محسوس ہوا شاید میں پھر بے ہوش ہو جاؤں گا۔ تبیندہ کی آواز میرے کانوں میں پڑ رہی تھی۔ وہ گمبھیر آواز میں کہہ رہی تھی، تیرے بخار کی بے ہوشی نے تیرے بہت سے پردے کھول دیے ہیں۔ تو نے لال کوٹھیوں کی بات کی ہے اور
किसी बड़ी मैडम की बात की है। तूने कसमें खाई हैं कि तूने छोटी मैडम को गोली नहीं मारी। तूने उसका इल्जाम अपने यार इमरान पर लगाया और कहा है तुझे भी इस गल का पता बाद में चला था। बस इस तरह की बकवास है। तूने लगता है तूने रशीद और इसके यारों को लाल कोठियों वाले समझा है। इन्हें देखकर तू जिस तरह घर से निकला और भागा है, इससे ये भी शक पक्का हो गया कि तूने और तेरे यारों ने ज़रूर कोई कारनामा किया है और क्या पता कत्ल शत्ल ही कर दिया हो। मेरा सर चकराने लगा। ये औरत क्या कह रही थी? क्या मैं वाकई ये सब कुछ अपनी ज़ुबान से कह चुका था? मेरा दिल चाहा कि मैं बेहोश हो जाऊं और फिर कभी होश में ना हो। शायद इसलिए कुछ देर पहले इस तबिंदा नाम की औरत ने कहा था जो चंद तूने चढ़ाना था वो चढ़ा दिया।